अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम अगेन टू नॉवल नाइट्स। तो कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम साथ करने वाले हैं इस नॉवल को साथ करने से पहले जिसने अभी तक मेरा चैनल लाइक या सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली लेके सब्सक्राइब माई चैनल एंड डोंट फॉरगेट टू प्रेस द बेल आइकन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ज़रियाब अली ने फ़ैसला कर लिया था कि उसने यहाँ नहीं रहना तो नहीं रहना। ठीक है, समी ने भी सर झुका दिया था। उसने भी जरा करने के लिए शादी नहीं की थी और वो करती भी क्यों? मगर मेरे ख्याल में ज़रियाब तुम्हें इस घर में रहना चाहिए। इतना बड़ा घर किसके रहमो करम पर छोड़ोगे? ज़रियाब के वालिद अली असगर ने सिगार का पाइप मुंह से निकाल कर देखा। पापा, मेरा लंदन में अपार्टमेंट है, वहाँ मेरी पुरकशिश जॉब है, फिर मैं आता जाता रहूँगा। मुस्तकबिल रहाइश तो नहीं होगी जब मुनासिब समझूंगा या फिर जब समी की मर्जी होगी यहाँ आने की भिजवा दूंगा। मोहब्बत से ज़रियाब ने समी को देखा जो काउच पर बैठी उंगलियां मरोड़ रही थी। ये उसकी शराबी कैफियत का मखसूस अंदाज था। अगर फिलवक़्त सारा अली के कमरे में होती तो उससे माँ भी कैफियत को जान जाती और हाल दिल उन पर ज़ाहिर हो जाता। मगर समी ज़रियाब अली ने अहद कर लिया था कि मुंह से एक लफ्ज़ नहीं कहना, शिकवा करना तो उसने सीखा ही नहीं था। पागल हो बरखुरदार, यहाँ अकेली किस तरह से रहेगी वो? बिल्कुल इसी तरह जिस तरह से मैंने अपना बचपन इन दूर दीवार के संग अकेले बिताया है। ये दीवारें मेरी साथ ही हैं। कैसा अकेला, उदास, तनहा और खौफजदा बचपन गुजारा है मेरा। एक निगाह इतराफ़ में डाली। ये तो बात के मसले हैं। समी अकेली हो आती है या नहीं? क्यों समी? उसके पहलू में बैठकर शाने ने उसके शाने को ठोका दिया। चेहरे पर ज़ोमानी शरीर से मुस्कुराहट, एक लब काटता वो एक मोहब्बत करने वाले का दिल फरेब अक्स लगा। अंदर आती सारा अली के दिल में इत्मीनान उतर गया। उस बान के सजीले दामाद के साथ उनकी बेटी खुश रहेगी, बल्कि खुश है। खौफ का असर आहिस्ता आहिस्ता ज़ाइल हो रहा था। एक वक्त मैंने एक शख्स बैक वक्त दो किरदार कैसे निभा सकता है, दिल जलाने वाला और दिल बहलाने वाला। ज़मीं ज़रियाब एक मुस्कुराती निगाह सर घुमाकर अपने निस्फ बेहतर को देखते हुए यकदम सोच कर रह गई। माँ की आहट सुनकर नज़रों का जाविया दुरुस्त किया। बिल्कुल इस तरह है जिस तरह से तुम निभा रही हो। तुम्हारा दिल जल रहा है, तुम मुस्कुरा रही हो, तुम्हारा वजूद इन अनदेखी आग की जानिब बढ़ रहा है और तुम्हें इस आग में कूदना है, जल मरना है और कुछ नहीं कहना। हर्फ शिकायत, हर्फ बयान, ना हर्फ शिकवा। बहरहाल अली असगर ने सगार के पाइप में तंबाकू भरा। मुझे तुम्हारे इकदाम अच्छा नहीं लगा कि तुम भी यहाँ से रखते सफ़र बांधो। मेरी मजबूरी है, मैं सफ़ीर पाकिस्तान हूँ, मुझे मुल्क मुल्क घूमना पड़ता है। ये घर बहुत अरसे से खाली है, बेआबाद है। ज़रियाब, मैं चाहता हूँ कि तुम इसी घर को आबाद कर दो। तुम्हारे बच्चों के हंसी को और कह के यहाँ गूंजे। चंद सालों में जब मैं यहाँ मुस्तकबिल आबाद होने को आऊँ, यहाँ रहो तो सन्नाटा मेरा इस्तकबाल न करे। उन्होंने गदास लहजे में कहा, तुम्हारी शादी मैंने की ही इसलिए है। अली असगर ने ज़रियाब को मोहब्बत से देखा। ओहो बाबा, वो मोहब्बत से उठकर उनकी जाने पड़ा। मोहब्बत का एतमाद देकर ही तो सारे दुखों गमों का हिसाब करना था। उनके पहलू में बैठा, मेरे पास भी तो ये चंद साल ही हैं, आखिर तो आना अपने वतन नहीं है। आप बेफिक्र रहें, जब आप पाकिस्तान आएंगे तो आपसे पहले मैं यहाँ मौजूद होगा, उस घर को आबाद रखूँगा। ज़रियाब ने उनका हाथ थाम लिया। सायरा अली अपने इतने ताबेदार फरमाबरदार दामाद को फ़ख्र और सरूर की कैफियत में देख रही थी। गोया उनका फ़ैसला बुरा नहीं था। फैसले से पहले की कैफियत खौफज़दा करने वाली होती है और शायद ये हर माँ के साथ होती है। सर घुमा के समिया को देखा जिसकी आंखों में एक अलूही सी चमक थी, जो बड़े रिलैक्स से अंदाज में कुशन गोद में रखे सोफे से टेक लगाए बाप बेटे के मोहब्बत भरे अंदाज को देख रही थी। एक इत्मीनान सा उन्हें अपने अंदर उतरता महसूस हुआ। उनका फैसला गलत नहीं था। समी ने माँ की निगाह को खुद पर मर्तकज़ देखकर सर घुमाकर माँ को देखा और मुस्कुराहट गहरी हो गई। माँ को मुतमिन भी तो करना था। दर्द कर्ब के सागर तो उसके वजूद का हिस्सा थे। माँ को कैसे परेशान कर देती। एक उम्र के बाद तो वो उसकी जानिब से मुतमिन हुई थी, उसकी फ़िक्र से आज़ाद हुई थी और शायद महफूज और मामून हाथों में देखकर एक उम्र के बाद मुतमिन होकर सोई थी। दफातर उसके हाथ से अंगूठी गिरकर कारपेट पर गिरी। अंगूठी से शादी के अव्वलीन में शब ज़फ़ाफ़ के सुनहरे माहौल और कीले माहौल में ज़रियाब ने इंतहाई कदूरत और तनफर और नखवत भरे लहजे अंदाज में पहनाई थी। झुक कर डायमंड का रिंग सुर्ख कालीन पर से उठाया। उसकी मुस्कुराहट गहरी हो गई। उसकी दुख भरी ज़िंदगी के बाद एक और अज़ियतनाक दुख भरी ज़िंदगी का आगाज़। बहुत खूबसूरत रंग है। मामा उसके पहलू से झुके, अब आपको मुतमिन करता ज़रियाब दोनों माँ बेटी को देख रहा था। माँ के चेहरे पर एक इत्मीनान भरी मुस्कुराहट थी और समी का चेहरा अंगूठी के हीरे की चमक बेगहरा हो रहा था।
وہ اسی طاق میں بھی رہتا تھا کہ سمیع ایک لفظ بھی ماں سے نہ کہہ پائے، وگرنہ اس کا آتش افزا، اس کا آئندہ کا لائحہ عمل، پلاننگ سب طلعت ہو جائے گی۔ اسے انعکاس کا راستہ درکار تھا، وگرنہ نہ وہ مر جائے گا۔ تم خوش ہو نا؟ ماں نے سرگوشی میں پوچھا۔ جی، سمیع نے سرعت سے یوں سر ہلایا گویا لمحے بھر کی دیر اس کی ذات کو تشت عام نہ کرتی ان کی نگاہوں میں، اور اب وہ اپنی ماں کو اپنی جانب سے کوئی دکھ نہیں دینا چاہتی تھی۔ ایک عمر انہوں نے دکھ سہا تھا۔ چہرے پر مسکراہٹ سجا کر سمیع نے مسکرا کر ڈائمنڈ کی رنگ انگلی میں پہن لی۔ ماں اپنی عمر کا ورثہ بیٹی کو ہی منتقل کرتی تو اسے بھی اپنے ہونٹوں پر مسکان سجا کر دکھ سہنا تھا، کچھ نہیں کہنا تھا۔ دھیرے سے انگلیاں پھیلا کر لو رنگ کو دیکھا تھا جو اس کی سفید مخروطی انگلیوں میں سچ گئی تھی۔ دکھ کا ہاتھ بے اختیار ایک خیال آیا، اس ہالے سے اسے اب کبھی نہیں نکلنا تھا۔ اتنے مانوسیات سے ہو گئے، اب رہائی ملے گی تو مر جائیں گے۔ سارا علی نے ہتھیلیوں کی اوک میں چہرہ تھام کر اس کی پیشانی چوم لی۔ زریاب بہت نائس اور نفیس لڑکا ہے، اس کی قدر کرنا، اس کا ہر حکم مانا، اس کی دلجوئی کرنا، اس سے محبت کرنا۔ سمیع ہیرا ہے یہ، آپ کا حکم سر آنکھوں پر۔ سمیع نے دھیرے سے ماں کے ہتھیلیوں کو چوم لیا۔ وہ مسکرا کر کینہ توز نظروں سے ماں بیٹی کی عاشقی دیکھ رہا تھا، اور باپ بیٹے کی محبت وہ سرور بھرے انداز میں دیکھ رہی تھی۔ بہتری کی جانب ایک قدم۔ ٹھیک ہے، سمیع سسر کی واز کی جانب متوجہ ہوئی، مگر اپنا وعدہ یاد رکھنا۔ سگار سے اشارہ کیا۔ بالکل پاپا، سر تسلیم خم کیا۔ بس اتنے سال کے جتنے آپ کو درکار ہے۔ میرا وعدہ ہے کہ ہم لوگ ایک ساتھ ہی آئیں گے۔ اور سمیع بچے، اب وہ اس کی جانب متوجہ ہوئے، اس گدھے سے تمہیں کیا کوئی شکایت، کوئی شکوہ ہو تو تم فوراً مجھے فون کرنا، اس کی باغیں کس دوں گا۔ محبت سے بہو کو دیکھا، وہ شرمیلی سی نگاہ ان پر ڈال کر رہ گئی، اور برخوردار سر گھما کر زریاب کو دیکھا۔ لندن جا کر روزگار کی مصروفیت میں میری بہو کو بھول مت جانا، پورے لندن کی سیر کروانا۔ حکم نامہ جاری کیا۔ ایک بار پھر زریاب مسکرا کر سر جھکانے لگا۔ سارا علی تو نثار ہو جا رہی تھی۔ کب کی فلائٹ ہے؟ میرا تو کام تیار ہے، بس سمیع کا کام کروانا ہے، پاسپورٹ بنوا کر ویزا لگوانا ہے۔ پاسپورٹ 2-4 روز میں بس آنے والا ہے، پھر ویزا۔ اور آپ کب جا رہے ہیں وہاں؟ اگلے ہفتے۔ وہاں زین اور جنید بہت اداس ہو رہے ہیں۔ گڑیا تو بس ہر وقت روتی رہتی ہے، ان لوگوں کے اے لیول اور او لیول کے ایگزامز نہ ہوتے تو لاتے تو سال ضائع ہوتا۔ علی اصغر بتانے لگے، میں تو یہاں سرکاری کام سے آیا تھا، اتفاق سے تم بھی آ گئے، ملاقات ہوگی، وگرنہ آج کتنے سالوں بعد ہم لوگ ملے۔ زریاب سر جھکا کر نخوت سے مسکرا دیا۔ یہ بھی میری پلاننگ کا حصہ ہے پاپا، میں نے بہت عرصے صبر کیا ہے، مگر اب نہیں، ہماری زندگی میں بہو کا اضافہ ہونا تھا، اس لیے بھی شاید ہم لوگ ملے ہیں۔ محبت سے سمیع کو دیکھا جو اس سے اعلیٰ ظرفی کے بلند مقام پر تھی۔ سارا علی پر نگاہ ڈالی جو سرخ روئی سے انہیں دیکھ رہی تھی۔ آج کھانا ملے گا یا نہیں؟ ضرور ملے گا، آپ کی باتیں ختم ہوں تو لگاؤں؟ مسکراتے ہوئے وہ کھڑی ہوگی۔ امی آپ بیٹھے، میں لگوا لیتی ہوں۔ سمیع کھڑی ہوگی۔ ہاں یہ ٹھیک ہے، جاؤ بہو تم لگواؤ، اس کے بعد بہت اچھی سی چائے پلوانا، خوشبودار، ہم بھی تو بہو کی خدمت کے مزے لیں۔ پھر تو برخوردار سے جانے کب ملنا ہوگا؟ علی اصغر نے خوش دلی سے کہا۔ ملنا جلنا رہے گا پاپا، بے فکر ہیں آپ، نہ صحیح میں آؤں گا یو کے، اس بہانے آپ کے خرچے پر امریکہ بھی دیکھ لیں گے۔ کیوں سمیع؟ بڑے ہی لگاوٹ بھرے انداز میں سمیع کو آنکھ مارتے ہوئے کہا۔ ہا۔ علی اصغر کا قہقہ بڑا طویل اور جاندار تھا۔ بچے تم لوگ آؤ تو صحیح، ہم لوگ تمہارے ساتھ لندن دیکھنے آئیں گے پھر۔ اب کے زریاب کا قہقہ زبردست تھا۔ بابا یو چیٹ، زریاب نے تجاچن کہا۔ ہا۔ علی اصغر نے ایک بار پھر قہقہ لگایا۔ کمرے کا ماحول من پسند، خواب انگیز اور خوشگوار افسانویت لیے ہوئے تھا۔ یہ لمحہ سمیع کے دل کے تراوز ہو گئے۔ دھیرے سے جاتے بھرپور محبوبیت بھری نگاہ زریاب پر ڈالی۔ اس انداز میں پہلی بار نظر آیا تھا۔ کھلتا ہوا گلاب صرف نرم و نازک لڑکیاں ہی نہیں لگا کر کرتی، پھر بھرپور مردانگی میں بھی اس کا عکس نظر آتا۔ باہر نکلی، آنکھیں بند کر کے ٹھہری، ایک گہرا سانس لیا اور اس محصور کن منظر کو دل کے ایوان میں سجا لیا، جانے پھر کب دیکھنا ہو۔ دھیرے سے آنکھیں کھول لیں اور قدم کچن کی جانب بڑھا دیے۔ چھپا ہے دل میں جو احساس، وہ بے بہا دے دوں، تجھے میں اپنی عقیدت کی انتہا دے دوں۔ کیا بات کر رہی تھی تم اپنی ماں سے؟ راز و نیاز کی؟ اپنے بیڈ روم کی خلوت بھرے ماحول میں آتے ہی خلوت میں زریاب نے تنفرانہ انداز میں سمیع کو دیکھا۔ اپنی جویلری اتارتے ہوئے ترچھی نگاہ سے ابیا کے گراؤنڈ سے ٹیک لگائے
बैठ के ग्राउंड से टेक लगाया, स्मोकिंग के धुएं से खेलते ज़रियाब को देखा, वही जो एक माँ को मुतमिन करने के लिए बेटी कर सकती है। उन्हें मुतमिन करने की क्या ज़रूरत है, और वो अभी तक मुतमिन नहीं हुई। इतना डैशिंग, वेल एजुकेटेड, वेल ऑफ और वेल क्लास दामाद पाकर समय के मुताबिक हाथ लम्हे भर कर रुके। और किस इत्मीनान की ज़रूरत है, क्या नजर करम कहीं और भी थी उनकी, या तुम्हारी? समी झटके से पलटी। एक नया कचुक्का ज़रियाब होंठों पे मुस्कुराहट से जाए लाइटर से खेल रहा था। मैं कभी खुशफहमी का शिकार नहीं रही, मेरी माँ का फैसला मेरे मुकद्दम था। हाँ, अगर आपके साथ ज़्यादती हुई है तो मैं कुछ नहीं कह सकती। पर खलूस अंदाज से मुस्करा कर उसे देखा। लम्हे भर को ज़रियाब चौंक गया। ज़्यादती और ज़रियाब के साथ तो बहुत हुई है, मगर वो दौर बेकसी का था। अब तो ज़रियाब की गर्द को भी नुकसान नहीं पहुंचा सकता। उसके होंठों पर जहर आलूदा मुस्कुराहट थी, और ये मुस्कुराहट समी के वजूद को खौफजदा कर देती थी। उसके अंदर सर्द सी लहर उतर गई, धीरे से रुख फेर लिया। अब तो सारी ज़्यादतियों का बदला सूद के साथ लेटने का वक़्त आया है। उसका धीमा सारगो को मंचमंद करने लगा वाला लहजा बेख्तियार निगाह कद और आईने की जानिब की। वो लाइटर जला बुझा रहा था, शोले का रक्स उसके चेहरे पर आ रहा था। उससे वो कहीं से नफीस और शाइस्ता इंसान नहीं लग रहा था, बल्कि जहर में डूबा ऐसा तीर लग रहा था जो कमान से निकलने को बेताब हो। मगर वो धीरे से ड्रेसिंग रूम के जाने बढ़ गई। ज़िंदगी इस शख्स के साथ कैसे गुजरेगी? वह ज़रियाब की बीवी थी और उससे अटूट मोहब्बत करती थी। उससे वसल की उम्मीद नहीं थी, मगर वह हथेलियों की ओक में उसकी किस्मत बनकर ठहर गया था, और ज़रियाब उसका शौहर था। उससे टूट कर नफ़रत करता था, और नफ़रत के इज़हार का कोई मौका जाने नहीं देता था। और उसने खुशी से इस रिश्ते को कबूल किया था। चेंज करके बाहर निकली ज़रियाब सो चुका था। ज़रियाब सो चुका था, यह सोने की एक्टिंग कर रहा था। समीप भी बैठ के किनारे पर टिकी, सर घुमाकर कुशन में मुँह छुपाए ज़रियाब को देखा और गहरा सांस लिया। नफ़रत के जितने जहरीले तीर, कदौरतें, अदावतें, जो कुछ भी आपके दिल में है, मुझे एक साथ दान कर दे ज़रियाब, और अपने वजूद को मोहब्बत से धो ले, वरना नफ़रतें वजूद को खा जाती हैं। कमरे की मुअत्तर फ़िज़ा में माहौल बहुत घुटन ज़दा हो रहा था। एक गहरा सांस अपने अंदर उतारा, खुशबू का एक झोंका उसके वजूद से टकराया और सांसों के रास्ते अंदर उतर गया। आंखें मूंद कर समी भी सोने की कोशिश करने लगी। बाज़-औक़ात इंसान जितना मर्ज़ी सोने की कोशिश करे, ज़हन जागता रहता है। बस ये जागता हुआ ज़हन जाने कहाँ कहाँ की गिर्द छानता रहता है। सुबह बहुत सुहानी और दिलकश थी। तरोताज़ा हवा ने वजूद में ताज़गी भर दी थी। अली असगर किसी काम से जा चुके थे। ज़रियाब अपने बेडरूम में महूख़्वाब थी। उसे शायद देर से उठने की आदत थी, या फिर छुट्टियों का भरपूर फ़ायदा उठा रहा था। समी उसके उठने से पहले बेडरूम से बाहर निकल आती थी कि उसकी सुबह खुशगवार हो। उस वक़्त वह लॉन में इधर से उधर चहलकदमी कर रही थी। लॉन में मुख्तलिफ फूलों के पौधे दो किनारे पर माली घास की सतह हमवार कर रहे थे। बादलों ने आसमान को घेरा हुआ था, ताहम बारिश का इम्कान नहीं था। मार्च अप्रैल में बारिशें बामुश्किल होती थी। मौसम बेहद खुशगवार था, और जब दिल का मौसम अच्छा हो तो गर्मी में भी बहार का साथ समा लगता है। काही ग्रीन सूट पर लाइट ग्रीन एम्ब्रॉयडरी व हम रंग दुपट्टा, हाथों में भरी भरी चूड़ियाँ, आंखों में एक खुमार सा था। मोहब्बत मिल जाए तो शायद दिल यूं ही तवाना होता है। आंखों में मुस्कुराहट भी ठहर गई थी। ज़रियाब के मिलन ने उसकी खूबसूरती को चार चांद लगाकर और हसीन बना दिया था। सारा भी दरीचे में ठहर कर उस खुले हुए गुलाब को देखने लगी। उस कली ने उनके वजूद से जन्म लिया था। उनसे बिछड़ कर कितना मुरझा कर कमला गई थी। बहुत दुख झेले थे उसने, और अब उनके दिल में सुकून उतरने लगा। कितनी मुकम्मल, भरपूर और अपनी अपनी सी लग रही थी। समी खुश है, बहुत खुश, उनके दिल ने फतवा दिया। मुस्कुराते हुए वह अपने बेडरूम से बाहर निकली और कॉरिडोर से गुजरकर सीढ़ियाँ उतरकर लॉन में आ गई। अम्मी आप? उन्हें देखकर रुकी और फिर उनकी जानिब बढ़ आई। हाँ, सुबह के इस खूबसूरत मौसम में तुम इतनी प्यारी और हसीन लग रही थी कि मुझसे रहा ना गया। उन्होंने हथेली की ओक में उसका चेहरा थाम के पेशानी चूम ली। तुम बहुत खुश हो ना? प्यार भरी सरगोशी की समी ने लाड से उनके शाने पर सर रख दिया। हूँ, बहुत ज़्यादा। अल्लाह तुम्हें खुश रखे, अपने अमान में रखे बेटा। धीरे से उसे अपने साथ लिपटा ले। ज़रियाब बहुत अच्छा और नेक है, मैंने उसका इंतखाब यूं ही नहीं किया। तुम देखना, तुम खुद खुश और मुतमिन रहोगी। उससे बहुत प्यार करना, वो भी बहुत अकेला रहा है। अपनी ज़िंदगी में माँ की कमी बहुत महसूस करता है। उसकी सूरत बन जाना बेटा। धीरे धीरे से लॉन में वॉक करते हुए उसे समझा रही थी। हूँ, उसकी मोहब्बत भरे दिल के आसपास मलूल उदास हवाएं चल रही थी। कभी इसे शिकायत का मौका मत देना जी। दिल की सतह पर नरम गरम सी फुहार गिरी। तुम किसी की परवाह मत करना, ख़ास तौर पर ददयाल की, ना अपने ना निहाल वालों की। वो लोग नाराज़ हैं, मगर ये नाराज़गी वक्ती है, और ये नाराज़गी मुझसे हो सकती है, तुमसे नहीं। फैसला मेरा है, तुम्हारी शादी का, तुम्हारा नहीं। तुम खौफज़दा मत होना। वो
دھیرے دھیرے تسلی اور تشفی سے کے بھاہے رکھ رہی تھی۔ ہمایوں اور اسفر جیسے لڑکے مل جاتے ہیں مگر زریاب جیسا نصیب کسی کسی کو ملتا ہے، اور اس نصیب کو میں نے اپنی بیٹی کا صحرا بنا دیا۔ علی رک کر محبت سے اسے دیکھا، اڑتی ہوئی لٹ کو پیچھے کیا۔ اپنے بیڈ روم میں اپنے بستر پر خود کو اکیلا دیکھ کر زریاب ایک جھٹکے سے اٹھ بیٹھا۔ کسی ملازم کو آواز دینا چاہتا تھا دروازہ کھول کر، مگر پہلے اٹھ کر دریچے کے پردے کھینچے، شیشے اٹھائے، نیچے جھانکا۔ اب دوسرے لمحے اس کا دل برا ہو گیا۔ وہ دونوں نیچے کسی بات پر ہنس رہی تھی۔ زریاب نے کمر پر ہاتھ رکھ کر لب پھینچ لیے۔ اس سمے وہ دونوں اسے خود پر ہنستی نہ ہوئی لگی، مطلبی، خود غرض اور کمینی، مطلب پرست۔ بس 2-4 دن اور کیسے تم لوگوں کو الگ کرتا ہوں، شکل دیکھنے کو ترس جاؤ گی تم دونوں ایک دوسرے کی، فون پر بات تک نہیں کرنے دوں گا۔ جلدی سے کام کروا کر لندن کی ٹکٹ کٹواتا ہوں۔ سرد مزاجی سے سوچتا دریچے سے ہٹ گیا۔ گلزار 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 دروازے پر حلق پھاڑ کر چیخا۔ لان میں کھڑی سمی نے سناٹا سنا تو اچھل کر بھاگی۔ آہستہ بیٹا، سنبھل کر، گر نہ جانا، سارا علی نے پیچھے سے کہا، اور وہ بھاگتی ہوئی سیڑھیاں چڑھ کر اس کے کمرے تک پہنچی۔ آپ اٹھ گئے؟ خود کو سنبھال کر اندر داخل ہو کر کہا، جی نہیں محو، خواب ہو، میرا بھوت بول رہا ہے۔ کاٹ کھانے کو دوڑا۔ ناشتہ؟ ہاں، ماں نے پٹیاں پڑھا کر آپ کو بھیج دیا ہے۔ کمر پر ہاتھ میں رکھ کر مڑا، اسے سر جھکا لے۔ کتنے گر سیکھے مرد کو قابو کرنے کے لیے۔ 2 قدم چل کر آگے آیا اور خوشی کی نگاہوں سے اسے گھورنے لگا۔ ابھی سو کر اٹھا تھا، آنکھیں سرخ تھیں، بال پیشانی پر بکھرے تھے، نائٹ سوٹ ملچکا ہو رہا تھا اوپر سے کرخت لہجہ۔ ایک لمحے کو سمی کو خوف محسوس ہوا۔ کس مولوی سے تعویذ لائی ہو مجھے آرام کرنے کے لیے؟ وہ 2 قدم پیچھے ہٹ کر اسے دیکھنے لگی۔ یہ اگر آپ نے لہجے کی گرہتی پر قابو پا لیں، آنکھوں میں وحشت کی جگہ محبت بڑھ لیں، تو شخصیت ہی نکل جائے گی۔ کیا بکواس کر رہا ہوں؟ ہاں، آپ نے کچھ پوچھا تو نہیں؟ وہ چونکی۔ تو جھک مار رہا ہوں؟ اس کے سندروپ سے نگاہ چرائی۔ اب اس بات کا کیا جواب دے؟ جی کیا؟ وہ یوں اس کی جانب بڑھا کے ابھی گلا کما کر دیکھا۔ وہ بدک کر بھاگی، دروازے سے ٹکرائی۔ دوسرے لمحے کمرہ خالی تھا۔ ہراساں ہرنی کی طرح بھاگتی وہ ٹیرس پر آ گئی۔ نیچے امی تھی جو اس کی شادی کو محبت سے مشروط کر رہی تھی۔ اس کی اڑی ہوئی رنگت، پھولی ہوئی سانسیں اور زرد چہرہ دیکھ لیتی تو محبت کی کلی کھل جاتی، اور اس نے ریلنگ سے ٹیک لگا کر ایک ہاتھ سینے پر رکھا، دوسرے ہاتھ سے چہرہ صاف کیا۔ ماں کو دکھ میں ہی تو نہیں دینا تھا۔ دھیرے سے نم پلکوں کو چھوا۔ اسے 2 محاذوں پر بیک وقت سرگرم رہنا تھا، ایک کے ساتھ رہنا تھا اور ایک کو باخبر کر رکھنا تھا۔ یا اللہ! وہیں سفید کین کی کرسی پر گری۔ زریاب کیوں کر رہے ہیں ایسا؟ میرا قصور ہو تو سزا دے، میں نے تو خود ہچر کا کرب سہا ہے، ذات کی نفی کر کے دکھ جھیلیں۔ جس کرب سے آپ گزرے ہیں میں اس دکھ کا بھی شکار ہوں۔ ہمارا دکھ سانجھا ہے۔ اس نے کرسی کی بیک سے نڈھال سے انداز میں سر ٹیک دیا۔ آئیں مل کر دکھ بانٹ لیں، آئیں ایک دوسرے کے شانے پر سر رکھ کر رو لیں، آئیں اور زندگی کی بساط پر زرد کی بجائے سرخ چادر بچھا لیں، آئیں آنسو گریباں بھگونے لگے۔ کچھ ہی دیر قبل جو آنکھیں اندرونی محبت کے احساس سے روشن تھی، اب آپ دیدہ موتی لٹا رہی تھی۔ کتھارسس ضروری تھا، ورنہ دکھ کی اذیت اسے گھیر کر مار دیتی۔ بہت دیر ہو گئی۔ دل سنبھل گیا۔ اس نے مرنا تھا، نہ خود کو مرنے دینا تھا۔ دھیرے سے آنچل سے چہرہ صاف کر کے کھڑی ہوئی۔ محبت اسے مل گئی تھی۔ سورج نہیں نکلا تھا، بادلوں سے آنکھ مچولی جا رہی تھی۔ موسم کے بے حد خوبصورت ہو رہا تھا۔ بادل بہت نیچے آئے ہوئے تھے۔ اس کا دل برس گیا تھا۔ اب بارش کا امکان نہیں تھا۔ چھوٹی بی بی صاحب ناشتے پر آپ کو بلا رہے ہیں۔ ملازمہ بسنتی ذرا فاصلے پر کھڑی تھی۔ سمی سر گھما کر اسے دیکھنے لگی اور پھر اس کی جانب قدم بڑھا دیے۔ کوریڈور کراس کر کے نیچے اترنے لگی۔ سارا علی اوپر آ رہی تھی۔ تم یہاں ہو؟ زریاب نیچے ناشتہ کر رہا ہے۔ وہ امی میں بس بوکھلا کر مسکرائی۔ کدھر تھی تم؟ وہ میں دراصل اوپر ٹیرس پہ تھی، موسم بہت خوبصورت ہو رہا ہے، تو میں اس کا جائزہ لے رہی تھی۔ سارا علی 2 سیڑھیاں چڑھ کر اس کے مقابل آ گئی۔ موسم کا رومانس شوہر کے ساتھ اچھا لگتا ہے، ابھی تمہاری شادی کا دن ہی کتنے ہوئے ہیں، زریاب کے ساتھ رہا کرو، میاں بیوی کے درمیان ایک دوسرے کے لیے ہونے کا رشتہ ہوتا ہے، اس کو احساس دلاتے رہنا چاہیے۔ جی سجل سی ہو کر اسے چہرے کو جھولتی لٹ کر پیچھے کیا۔ جاؤ، وہ غصے میں، اور اسے غصے کے پیچھے تمہاری غیر موجودگی ہے، اس غصے میں پیار ہے، ڈرا مت کرو۔ دھیرے سے اس کے چہرے کو چھوا۔ زریاب غصے کا تیز ہے مگر دل کا برا نہیں ہے، مسکرائی اور آگے بڑھ گئی۔ امی! سمی نے پلٹ کر انہیں دیکھا۔ پیار، غصہ اور منتفرانہ انداز پلٹ کر سیڑھیاں اترنے لگی۔ مجھے سب پتہ ہے، مجھے سب خبر ہے، جوش جنون محبت یا جوش جذبہ انتقام، تمہیں اتنی تمیز نہیں سکھائی۔ تمہارے ماں نے شوہر کو ناشتہ دینا ہے، نکسک سے تیار فریش چہرہ لیے اخبار پھیلائے بیٹھا تھا۔ آہستہ بولی، امی سن لیں گے آپ کا پیار بھرا انداز، ایک نگاہ دیکھا تو سن لیں، میں کسی سے ڈرتا ہوں؟ انہیں سنانے کے لیے ہی تو بولتا ہوں۔ وہ ہٹ کر کراس کرنے کے لگا۔ بدتمیزی کی ہڑبڑا کر اس نے اوپر جاتی سیڑھیوں کو دیکھا، کہیں امی محبت کا یہ جنون نہ دیکھ لیں۔ دکھ، سکھ، تعصب
اور ملاک نے اسے گھیر لیا۔ وہ کمال اطمینان سے اخبار پلٹنے لگا۔ جانتا تھا پاپا گھر میں نہیں ہے اور وہ خاتون اوپر تشریف رکھتی ہے۔ موسم کا سارا رومانس اس کے دل میں ترازو ہونے لگا۔ بسنتی ناشتہ لگانے لگی، وہ کھڑی کی کھڑی رہ گئی۔ وہ اطمینان سے ناشتہ کرنے لگا، حالانکہ وہ صبح ہلکا سا ناشتہ کر چکی تھی۔ امی کے ساتھ دل میں خواہش تھی کہ ضریاب کے ساتھ بھی کر لے گی، مگر یہ حسرت تھی اور شاید رہنا بھی تھی۔ وہ اس کے ساتھ بیٹھ کر کھانا نہیں کھائے گا، اکیلے میں کبھی اس کا بچا ہوا کھائے گی بھی بعد میں۔ یہ شخص اتنی غدورت، اتنی خفگی رکھتا ہے اپنے اندر، ایک دفعہ ہی ساری اذیت دے دے، ایک بار ہی ساری کرواہٹ نہ ڈیل دے۔ خود کو کیوں اتنا کسیلا اور کثافت زدہ کر رکھا ہے؟ تم نہیں جانتی کہ تم ہنستے ہوئے کتنے اچھے لگتے ہو، جب پاپا اور امی کے سامنے لگاوٹ بھرے انداز میں دیکھتے ہو تو کتنے پیارے لگتے ہو، بالکل سنار ہو جاتے ہو، نثار ہو جاتے ہو۔ ایک محبت کا لمس چہرے کو چھونے لگا، چہرہ خود بخود مسکان زدہ ہونے لگا۔ میں کان سے کھا رہا ہوں یا بندر ہوں جو مجھے دیکھ کر ہنس رہی ہو؟ آواز بلند تھی اور لہجہ کرخت۔ وہ ہڑبڑا کہ وہ ناشتہ کر چکا تھا، اسے ایک بار پھر کیناتوس نگاہوں سے دیکھ رہا تھا۔ وہ دراصل اسے بات نہ سوچی، یا تم پاگل ہو جو خود بخود مسکرا رہی ہو؟ بی بی صاحبہ آپ کا فون؟ ہاتھ میں جھاڑن کے لیے شریفہ کھڑی تھی۔ کس کا ہے؟ کہہ دو بی بی مصروف ہیں۔ اف، تایا جان کا فون ہوگا، ناراض ہوں گے اگر یہ اٹینڈ نہ کیا، یا اسفر کا نانو نے کروایا ہوگا۔ اف میرے خدا! ایک اور محض گھبراہٹ میں انگلیاں مروڑتے ہوئے اس نے سوچا۔ رنگت زدہ ہونے لگی۔ ضریاب نے نوٹ کر لیا اور شریفہ کے ہاتھ سے کارڈ لیس لے لیا۔ ہیلو، تیکھی نگاہ اس پر ڈالی۔ میں اسفر بول رہا ہوں۔ کیسے ہو ضریاب؟ اٹھ کر اس کا بازو تھاما، اس کو فون کے قریب گھسیٹتا ہوا لے آیا، وہاں سے ریسیور اٹھا کر اسے تھما دیا، کارڈ لیس کان سے لگائے رکھا۔ میں ٹھیک ہوں، اب آپ سنائیں، نانو بات کریں گے سمی سے؟ وہ ہے کیا؟ ہاں میں، بات کیجیے۔ اور ماؤتھ پیس میں اسفر کی آواز سن کر اس کے پیروں کے نیچے سے زمین سرکنے لگی۔ خاموش رہنا مصیبت اور بولنا اس سے بھی زیادہ بڑی مصیبت تھی۔ ضریاب پر نگاہ ڈالی، اس کے جوہر کھلتے نظر جا رہے تھے، شکی اور وہمی بھی تھا، اور ازدواجی زندگی میں شک شامل ہو جائے تو خوشیوں کا رس کشیدہ کر لیتا ہے، اور اس کی زندگی پہلے کون سی خوبصورت تھی۔ ہیلو! ضریاب اس کے خوف کو نوٹ کر رہا تھا۔ ہاں ہیلو، کیسی ہو سمی؟ دولت مند شوہر پا کر ہمیں بھول گئی کیا؟ ہم تو تمہارے چاہنے والوں میں سے تھے۔ اسفر بھائی، نانو کو فون دے۔ اس کا رنگ حقیقت میں اڑ گیا۔ اس پر نگاہ جمائے وہ سب نوٹ کر رہا تھا۔ پہلے ہم سے تو بات کر لو، نانو کا تو بہانہ نہ تھا، کیا فرصت نہیں؟ آپ نے دھوکے سے فون کیا۔ میں ماموں سے آپ کی شکایت کروں گی۔ اس کی آواز کب آ گئی؟ ضریاب کا فشارِ خون بڑھنے لگا۔ دھوکہ کیسا؟ تم میری کزن ہو، میری محبت و دولت جیت گئی تو کیا ہوا؟ محبت کا تاج محل تو ہے میرے اندر۔ میں وہ فون رکھنے لگی۔ ضریاب نے ہاتھ پکڑ کر ریسیور کان سے لگا دیا۔ وہ کہہ رہا تھا، دولت کا سہارا لے کر ہم غریبوں کی محبت کو اڑایا ہے مذاق۔ اسفر بھائی فضول باتیں مت کریں۔ دہشت تھی، اس کا سارا وجود ہکا رہا تھا۔ سنو، جب دولت کا نشہ اتر جائے، تمہارا دولت مند شوہر کسی دوسری تتلی کی جانب اڑنے لگے تو میرے پاس آ جانا، میرا در کھلا ہے، کھلا ہی رہے گا تمہارے لیے۔ اسفر بھائی، اس کا لہجہ چیخ گیا، چٹیک گیا۔ اعتماد کی کمی تو پہلے سے تھی۔ اس وقت اسفر بھائی کی بکواس اور ضریاب کی تیکھی کسیلی نگاہیں اس کا سارا عرض نچوڑنے لگی۔ دھاڑ کر فون بند کر دیا۔ فون کیوں بند کر دیا؟ مجھے کہتی میں چلا جاتا، تکیلیں دے دیتا۔ ایسی کوئی بات نہیں، وہ تو بس یعنی کہ بلی 900 چوہا کھا کر جھج کو چلی۔ وہ اس کے قریب ہو کر کرائے، آنکھیں پانیوں سے لبالب بھرنے لگی۔ جس دل میں شک اپنے پیر جما لے وہاں محبت کے قیام ممکن نہیں ہوتا، اور یہ شخص، وہ پلٹی اور بھاگتے ہوئے وہاں سے نکل گئی۔ ضریاب کی سوچتی نیزے ہوئی نظروں نے اس کا تعاقب کیا۔ اسفر بھائی، آپ نے اچھا نہیں کیا۔ میری زندگی میں پہلے ہی کون سے رنگ بکھرے ہیں جو آپ رنگ بکھیرنے آ گئے۔ میں تو بس دوزخ سے برزخ میں آ گئی ہوں۔ وہاں نگاہوں کی تلواریں تھیں تو یہاں لفظوں کی تو دھاری تلوار ہے۔ میرا قصور؟ سارا دن اس کی حالت درگروں تھی، اس کا جگر چلنی ہو رہا تھا۔ آج شادی کو 2 ہفتے ہوئے تھے اور قدم قدم پر آنسو کی بارش تھی، اور اس کی ثابت قدمی مجھے اپنی صفائی میں کچھ نہیں کہنا جب سامنے سمجھنے والی آگہی نہ ہو۔ وہ دریچے سے لگی کھڑی تھی۔ صبح تک جو منظر موسم حسین تر لگ رہا تھا اور اب دل پر برس رہا تھا۔ سنو، تمہارے ننھیال سے فون آیا ہے، دعوت ہے ہماری۔ آہٹ اور آواز پر بے اختیار پلٹی۔ کیناتوس نظروں سے دیکھتے ضریاب دروازے میں آئے، استعداد ستے ہوئے چہرے کے ساتھ رخ پھیر لیا۔ اچھا سا لباس پہن کر اچھی طرح سے تیار ہونا، بستر پر بازو پھیلا کر لیٹ گیا کہ 2 ستاروں کا ملن ہے آج کی رات۔ آپ اس انداز، اس تحقیر پر اس کا گلا رند کیا؟ تمہیں پورا موقع دوں گا، بات کر لینا۔ کہ تنزیہ نظروں سے اسے دیکھا۔ کل ہو نہ ہو، میرا مطلب ہے کہ پھر تو تم دور دیش کے درشن کرو گی۔ اس کا گلا آنسوں سے بھرنے لگا۔ اس شخص کے انتقام کا نشانہ
को निशाना है वो, और इसकी किसी भी कमज़ोरी को हाथ से नहीं जाने देगा। उसके सामने दस्ते सवाल बस है। अपनी कमज़ोरी को मज़ीद कमज़ोरी बनाना एक तकलीफ़ व अमर है। सर झुकाकर बाहर निकल गई। दोपहर के खाने पर पापा भी आ गए। टेबल पर खुशगवारी से हलचल थी। सुनो समी, बहुत अच्छा सा तैयार होना। मेरे ख्याल में वो डबल शेड की साड़ी बांध लेना, फिरोज़ी टैक्स पहन लेना। सारा अली बहुत खुश थी। सब कुछ उनके हस्बे मंशा था। एक फ़खर किसी कैफियत में मुब्तला थी। खाना खाते हुए उसकी जानिब झुककर बोलने लगी। समी माँ को देखकर रह गई और चाहती थी कि ज़रियाब उनकी जानिब मतवज्जा है। मैं अपनी बेटी की तमाम तन्हाइयों का, दुख का और दुखों का और महरूमियत का इज़ाला कर देना चाहती हूँ। अंधेरी शाम की सहर कितनी खूबसूरत होती है बता देना चाहती हूँ। किसी अंदरूनी खुशी का अक्स उनके चेहरे पर झिलमिला रहा था। सुबह वाली सूरत हाल ना होती, असफर खबीस का फ़ोन ना आया होता तो इस वक्त उसकी खुशी दुगनी होती। नानों और मामू से मिलने की खुशी अपनी चका मुमाने की अड़ी रंगत भी देखती। बड़ा हुआ उस सफ़र जलील का ज़रियाब जाने क्या सोच रहे होंगे। मौसूफ़ गनों के पूरे हैं। आहिस्ता आहिस्ता करके तमाम खूबियाँ नज़र आने लगी। समी अलमारी से अपने कपड़े बदलते हुए खुद को सरशीश की। क्या करती हो तुम? खुद को मजबूत और मरबूत रखो और याद रखो, जब तुमने कोई ख़ता, कोई गलती ही नहीं की तो डरना और खौफ खाना कैसा। खुद को मरबूत करो इसलिए कि तुम्हारे चेहरे का हरास ज़रियाब के शक को तक़व्वत देगा। हाँ, ये साड़ी ठीक रहेगी। अपने बिल्कुल पीछे ज़रियाब की आवाज़ से चौंका दे। सुर्ख और सब्ज़ इम्तिज़ाज की साड़ी की जानिब इशारा कर रहा था। नहीं, उसे सी ग्रीन और रॉयल ब्लू सुनहरी बार्ड वाली चौड़ी तार पजामा और शर्ट अप वाले हैंगर हाथ बढ़ाकर निकालिए। वहाँ सब लोग होंगे और इतनी बारीक साड़ी में मुझे शर्म आएगी। उसका असर मासूम था। ज़रियाब मुड़कर उसे देखने लगा। उसके चेहरे पर संजीदगी थी। ड्रेसिंग की दाराज से वो मैचिंग ज्वेलरी निकाल रही थी। झुकने से उसके बाल आगे ढलक गए थे। समीर ड्रेसिंग रूम की जानिब बढ़ी और अंदर दाखिल होकर दरवाज़ा बंद कर लिया। साड़ी ज़रियाब की ख्वाहिश थी मगर उस सूरत हाल में पहना नामुमकिन थी। जिस मोहब्बत भरे अक्स के साथ उसे ये साड़ी उसकी मैचिंग भरी भरी चूड़ियाँ खरीदी थी, उस मोहब्बत भरे रंग में पहनना चाहती थी। मगर दरवाजे से टेक लगाकर गहरा सांस लिया। सामने कद आवर मिरर में उसका सरापा नुमाया था। ज़रियाब की दिली कदुआ, नफ़रत, गरेज़, इज्तनाब देखते हुए मोहब्बत अबस लग रही थी। वो धीरे धीरे तैयार होने लगी। दिल ख्वाह उदास होने लगा। तैयार होकर बाहर निकली। सारा अली ने सताइश अंदाज में देखते हुए साथ लगा लिया। साड़ी क्यों नहीं बांधी? समी ने वही असर क्या बता दिया। अब तुम शादीशुदा हो और तुम्हें चंद दिन में लंदन चले जाना, फिर जाने कब आना हो। पहनने, ओढ़ने और दिखाने के यही दिन है तुम्हारे पास। सारा अली समझा रही थी। ज़रियाब की गहरी आंखें खुद पर महसूस हो रही थी मगर वो देखने से गरेज़ां थी। उसको शक में डूबी गुस्से का लबादा और ये आंखें अच्छी नहीं लगती थी। और सहर आंखें सिर्फ अपने पापा की मौजूदगी में उसकी जानिब उठती थी और मोहब्बत बेकरार सा एहसास देती थी। नानों के घर में उसका रिवायती सा इस्तकबाल हुआ। अम्मी साथ ना होती तो शायद ये भी ना होता। दावत तो दूर की बात है। अच्छा, तो आप हैं असफर? खासी तवज्जो के साथ ज़रियाब ने लंबे कद वाले इस लड़के के साथ मिलाकर ख़ास नज़रों से उसकी जानिब देखा। कान खुजाता असफर अपने मखसूस याराना अंदाज में उसकी जानिब देख रहा था। वो बस नानों की गोद में छुपी सबको नज़रअंदाज करती रही। दोनों ममानियों की चलती मुझती नज़रें, हासदाना नफ़रत, फितरत, किरण का तंज़िया अंदाज और रूट लहजा। समीर प्लीज़ एक गिलास ठंडा सा पानी तो पिला दो। मुस्कुराते हुए लगावट भरे अंदाज में उसकी जानिब झुककर ज़रियाब ने कहा। नानू उसकी मोहब्बत पर मोहब्बत पाश नज़रों से देख रही थी। अपना दुपट्टा संभाल कर वो बाहर निकली। मिसनी मरघली की किस्मत कितनी अच्छी निकली है। सारे नसीबों के खेल हैं। अम्मी फुप्पो तो बड़ी तेज़ और तरार निकली। कैसा दाव खेला है उन्होंने। पहले अपनी किस्मत बना डाली, उसके बाद बेटी की बखत भी रोशन कर दी। ये किरण का जहर में डूबा लहजा था। हमें क्या मिला? पाला पोसा नौकरानी बने। ये बड़ी ममानी थी। समी बाहर खड़ी रह गई। सारा को ज़रा ख्याल ना आया, मेरे बेटे को बाहर बुलवा लेती, किसी अच्छी जगह लगवा देती। अरे कौन किसी के लिए करता है? दोनों आँखों को गहरा कर देती है तो अपने सिवा कौन नज़र आता है? छोटी ममानी के लहजे में हंसते और रकाबत की तपिश थी। हमारे एहसानों का कोई एहसान ही नहीं। और उसे देखो, मीसनी कमीनी को मेहमानों की तरह बैठी है अंदर। काश आप लोगों ने मुझ पर एहसान किया होता तो मैं बदला ले देती, मगर मैं रोता सिसकता बचपन नहीं भूल सकती। सर्दियों के दिनों में बड़े बड़े तलान धोना, कपड़े धोना, सारा ठंड काम करना, ठंड लग जाए तो एक कप चाय के लिए तरसना। और आंचल संभालते हुए एक लम्हे में मासी नज़रों के सामने था। अरे तुम यहाँ क्यों खड़ी हो? असफर जाने कहाँ से निकल आया था और उसे बुखला दिया। अंदर की गुफ्तगू ने कदम को साकित कर दिया था। असफर की मौजूदगी ने दम साकित कर दिया। वो मैं पानी बौखला कर किचन में दाखिल हो गई। अंदर सब खामोश हो गए और बगौर उसका जायज़ा लेने लगे। नक्सक से तैयार निखरी तरोताज़ा फ्रिज से बोतल निकाल कर गिलास भरा और बाहर निकलने लगी। दरवाज़े में असफर था। वो सबके तमांचे, थप्पड़ और जहरीले जुमले भूली नहीं थी। अभी कल ही की तो बात लगते थे।
समी समी पानी है या जामे शीरी, सरेआब की आवाज़ ने बुखला दिया। हटे रास्ता है से, और जो कुछ आपने कहा है फ़ोन पर अच्छा नहीं किया असफर भाई। अच्छा तुम देख रहा अब मैं और क्या क्या करता हूँ। अपनी ठोड़ी पर हाथ फेरता कीना तो उस नज़रों से देखता रहा। वो हूँ कहकर बाहर निकल गई। सामने में ही सरेआब खड़ा था। इतनी देर, ओहो अच्छा। ग्लास देकर उसे देखा, फिर किचन की जानिब देखा। ओहो, कुछ जताने वाले अंदाज में देखा। उस पर घड़ों पानी गिरने लगा। ज़रा उन सब से बातें करने लगी थी तो मुझे कहती यार मैं भी तुम्हारे गैदरिंग का हिस्सा बन जाता। मैं खुद ही बहर मुलाकात का मौका निकाल लेता। सरेआब का दिल जलाने वाले अंदाज उसकी आंख भर आई, मगर सब्र की चादर शानों पर डाल ली थी। तहम्मुल का जाम होंठों से लगा लिया था तो फिर इस तक लाल भी कायम रखना था। ऐसी कोई बात नहीं थी। ये मेरे पुराने रिश्ते हैं। हाँ, पुराने रिश्ते ही अटूट होते। बड़े ही दिल फगार अंदाज में हाथ बढ़ाकर उसका आवेज़ा छेड़ा और किचन से देखते तमाम लोगों को मोहब्बत करने वाले शोहर का तासर दिया जो भलाए नहीं भूलते। उसकी जानिब झुका। यूडिक्लोन और मर्दाना परफ्यूम की महक मुशमाम जाँ को मुअत्तर कर गई। उसका दिल टुकड़े टुकड़े हो गया। उसने अपनी ज़िंदगी में मर्द के रूप देखे ही कितने थे। आओ, उसके शानों पर बाजू दराज करके अंदर की जाने पड़ गया। बाप उसके पैदा होने से पहले ही गुजर गए। भाई कोई था नहीं। नाना जो मोहब्बत और चाहत का हसीन इम्तजाज थे। जब तक रहे उसने बहुत कुछ सीखा और जब गुजर गए तो किताबें सहारा बनी। उसके मामूज़ात, कज़न्स, मतलबी, खुदगर्ज, बहरूपी और मतलब परस्त मुख्तलिफ चेहरे थे। उसके साथ अंदर आकर सोफे पर बैठ गए। नानी के पास बैठी सायरा अली ने उसे मोहब्बत पाश नज़रों से देखा। फ़ख्र से उनका सर बुलंद हो गया। मामू से ज़्यादा रिश्ते इस्तवार न हो सका। उन्होंने ज़्यादा वक़्त अपनी नौकरी और अपने बच्चों को दिया था। जब वो घर पर होते तो समी कुछ में होती। कुछ उसका बचपन डरा सहमा और खौफजदगी की नज़र हो गया। एहसास महरूमी खुद तरसी ने उसे खिलकर हंसने न दिया। असबर तुम्हें इतना पसंद था तो उससे शादी क्यों ना की। एक और रगी जान को चीर देने वाला सरगोशी उसके पहलू से बुलंद हुई। चौंक कर उसकी जानिब देखा। दिल को छेद देने वाले अंदाज में अपने घुटने पर हाथ फेरता गर्द छाड़ता पूछ रहा था। चेहरे पर बड़ी ही दिल आवेज मुस्कुराहट थी। एकदम ही नानी को देखा। नानो उस पर निसार होने को तैयार थी। उनकी बेटी को कैसा बांका से ज्यादा दामाद मिला था, उसके सब्र का फल मिला था। मुझसे तो ये भी नहीं पूछा कि तुम्हारी शादी सरेआब से कर दे। नहीं, आप किसी हज़न में मुब्तला ना हो। मलाल तो मुझे भी है कि मैं आप पर मुसल्लत हूँ। उसके अंदाज में हनूज उसी कैफियत में समी ने मुस्कुरा कर जवाब दिया। कभी ये मत समझना कि तुम मुझ पर मुसल्लत हो समी बीबी। गहरी हुई मुस्कुराहट को और गहरा करते हुए उसके हाथ पर हाथ रखकर लगावट से कहता हुआ उसका हाथ पेश किया। चौंक कर उसकी जानिब देखा। तुम मेरे पापा की पसंद हो। पापा के लिए मैं अपना सर भी कटा सकता हूँ। वो वाहिद हस्ती हैं जो दुनिया में मुझे सबसे ज़्यादा अजीज़ है। मगर मुझे तुम्हारी माँ से भी तो हिसाब किताब करना है, जिसने मेरी सौतेली माँ बनकर मुझे हमेशा महरूम तमन्ना रखा। मेरे बचपन को आहों और सिसकियों के नज़र कर दिया। मुस्कुराती हुई निगाहों से वह सारा अली की जानिब देख रहा था। मोहब्बत से अपनी माँ के कंधे पर सर रखे उनकी ममता समेट रही थी। डबल पॉलिसी से चलता, दोहरी चालें खेलता, वो नफ्सियात का कोई उलझा हुआ किरदार लग रहा था। वो बैक वक़्त 3 किरदार अदा कर रहा था। सबकी नज़रों में समी का शौहर हसीन, दौलतमंद और मोहब्बत करने वाला। सारा अली खुश थी, उनका अच्छा दामाद मिल गया था। और समी शद्दत का शिकार। उसकी ज़िंदगी दोज़ख से निकल कर बरज़ख में चली गई थी। उसने कब आलम बाला में चली गई थी। उसने धीरे से नज़र चुराई। असफर और राहील अंदर आ रहे थे। उसका मुँह कड़वा हो गया। उसने एक और बरसक उसके लिए तैयार कर दिया। सफ़र और राहील और सरेआब बातें करने लगे। वो ख्वाब दिमागी से पहले सबको देखती रही, फिर धीरे से बाहर निकल कर बरामदे में आती सीढ़ियाँ उतर कर पिछली जानिब निकल आई। या उसकी गर्द उसके वजूद से आकाश पैल की मानित लपट रही थी। दिल ख्वाब भरा आ रहा था। धीरे से लाइट ऑन करके अपने मखसूस कोशिश की जानिब देखा। सामने बने डरबे में कोई चक्कर नज़र नहीं आ रहा था। मानो ने उसे देखा तो आकर पैरों से लिपट गई। खरगोशों अपनी रुसरुख आंखों से उसे देख रहे थे। उसकी तन्हाई के साथी उसके दोस्त, उसकी गमगुसार, उसके मेहरबान रफ़ीक चंद आंसू भराई हुई आंखों से निकले और बिल्ली के बालों में चसब हो गए। वहीं एक सीढ़ी पर बैठकर धीरे धीरे बिल्ली के सर पर हाथ फेरने लगी। ज़रा अगर आप अकेले उदास और महरूम तमन्ना रहे हैं तो हिजर का माँ से जुदाई का अज़ियतनाक सफ़र मैंने भी तय किया है। हमारा दुख साझा है। कसूरवार मैं ना हूँ आप। आए हम दोनों मिलकर एक दूसरे का दुख बांट लें, दर्द पी लें, खुशियाँ समेट लें। करिया के बादल
اس سے لپٹ رہے تھے، مگر اس کو خوش مطمئن اور فرحان نظر آنا تھا۔ بجتی آنکھیں کوئی بھی عکس کر سکتی تھی۔ دھیرے دھیرے بند باندھ کر خود کو نارمل کیا، جانے کتنا وقت گزر گیا تھا۔ اندر سے قہقہوں کی آوازیں آ رہی تھی۔ سب سے بلند قہقہ ضریاب اور راحیل کا تھا۔ خدا کرے یوں ہی ہنستے مسکراتے رہو۔ دل سے دعا نکلی، پھر خاموشی چھا گئی۔ شاید دسترخوان بچھ رہے تھے۔ چھوٹی ممانی نظر نہیں آ رہی تھی، ان کے سینے پر سانپ لوٹ گئے تھے۔ سمیہ کو رشتہ اتنا اچھا ملا تھا۔ سارا باجی کو بھتیجیاں نظر نہیں آئیں۔ ہم نے بیٹی کو پال پوس کر جوان کر دیا اور میری بیٹیوں کو ہی ہری جھنڈی دکھا دی۔ بڑی ممانی بھی اس کی سے جیلس تھی۔ وہ ڈری سہمی خوفزدہ بچی کی مانند ان کے درمیان رہی تھی۔ محبت کی متلاشی جو پیار بھری نظر ڈالتا اس کے گرد دوڑنے لگتی تھی۔ تھوڑی دیر بڑی ہوئی تو سب اپنے کام کے لیے اسے دوڑانے لگے۔ سارے گھر کا بایاں بازو بن گئی۔ تھوڑی اور بڑی ہوئی تو ممانیوں کا رویہ، اس کے کزنز کا رویہ اس کے ساتھ بدل گیا۔ ممانیاں اسے اسٹور میں گھسائے رکھتی ہیں، کچن میں مصروف رکھتی یا پھر چھت پر بنے غسل خانے میں رکھیں۔ مشین میں کپڑے دھوئے جاتی، پھیلائے جاتی۔ اسے تمام کزنز کے درمیان بیٹھنے کی اجازت نہ تھی۔ ہاں، ان کے آئے مہمانوں کی مہمانداری اس نے کرنی تھی۔ اس کے باوجود اسے سخت سننا پڑتا تھا۔ ایک احسان اس پر یہ ہوا کہ ممانی نے اپنے گھر سے اس کی صلاحیت سکھا دی۔ اب گھر بھر کی ذمہ داری کپڑے سینے کی اس پہ تھی۔ نانو ایک بیٹی کے گھر پھر دوسرے بیٹے کے یہاں، یوں وہ مصروف تو رہی، پھر اس پر بھی نظر رکھی تھی۔ محبت اسے صرف نانو سے ملی۔ یاد ماضی عذاب ہے یارب، چھین لے مجھ سے حافظ میرا۔ بے حد قریب سے آواز ابھری تو چونک کر پلٹی۔ ذرا فاصلے پر ضریاب تھا۔ جھک کر کھڑی ہو گئی۔ ماضی کو یاد کرنے سے کیا فائدہ، اب تو چڑیاں چگ گئی کھیت۔ ضریاب نے بھیگے مسکان پر گہری نظر کی۔ اس نے پلٹ کر وداعی نگاہ اس جگہ کو دیکھا جہاں بچپن بیتا۔ جوانی نے آنکھیں کھولی تھی۔ اس کے بچن اور چکن اس کے اداسیاں اور تنہائیاں دور کرتے تھے۔ اب یہاں جانے کب آنا تھا، آئے نہ آئے، کل یہ جگہ ہو نہ ہو، پلٹ کر آگے بڑھی۔ یہ آنسو چیمانی درد، اس ضریاب نے راستہ روک لیا۔ جہاں دل چاہتا تھا وہ کہہ دیتی۔ نم پلکوں کو اٹھایا۔ یہ شخص سب کی القاب ہے اور اذیت دینے میں زور تک جائے، پاس عبث ہے۔ جواب دینا، صفائی دینا اسے گنہگار ہی بنائے گا، سو خاموشی بہتر ہے۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے، کیا اسفر سے بات کرنا تھی کوئی؟ نہیں۔ اپنا آنچل سنبھال کر آگے بڑھتی چلی گئی۔ ضریاب نے پہلے سے چاہتے دیکھا اور پھر اطراف میں نگاہ ڈالی۔ زرد روشنی آس پاس کے منظر کو روشن کرتی، ایک اداسی تھی، ایک بھیگا ہوا منظر سا محسوس ہو رہا تھا۔ جیبوں میں ہاتھ ڈالے ضریاب نے گہرا سانس بھرا۔ باسی پھولوں کی اداس سی مہک اس کے اندر اترنے لگی۔ اسے بہت عجیب سا لگا۔ دھیرے سے پلٹا۔ جاہل، میٹرک پاس، صرف اپنے حسن کی بدولت میں دان مار گئی، ورنہ ایسے ہے کیا اس میں؟ کچن سے گزرتے گزرتے ضریاب نے سنا کسی نے دل جلے انداز میں جملہ کہا تھا۔ قدم دھیرے کر لیے۔ ارے گھنوں سے گھر بستے ہیں، چار چوٹ کی مار کھا کر واپس آئے گی، پھر کیا کرے گی سارا؟ دولت دیکھی ہے اس نے تو، خود غرضی کمینی عورت، اتنے اچھے لڑکے کو بے گنوں کی لڑکی پکڑا دی، جیسی کرنی ویسی بھرنی۔ 900 چوہے کھا کر بلی حج کو چلی۔ وہ الجھے ہوئے انداز میں آگے بڑھا۔ واپسی پر اس کا موڈ بڑا خوشگوار تھا۔ علی اصغر نے اپنے ہاتھوں سے کشمیری چنا چائے بنا کر اس کو پلائی تھی۔ سچ پاپا، آپ کی یہ کشمیری چائے انڈوں کا حلوہ اور آملیٹ میں بہت یاد کرتا ہوں۔ برخوردار، تمہاری بیگم بہت سگڑ ہے، اپنی بہو کو میں سکھا دوں گا عیش کرنا۔ نہیں پاپا، اب جیسا مزہ نہیں آئے گا، کھاتے ہوئے باپ کو یاد کر لینا، موجا ہی موجا، علی اصغر نے بڑے اسائل سے کہا، اور سب ہنس دیے۔ باغ بہار قسم کی شخصیت اس کی سسر علی اصغر سے بہت اچھے لگے تھے۔ پاپا ہوتے تو ایسے ہی ہوتے۔ بڑی حسرت سے سوچا، پاپا ہی تو ہیں، امی کے شوہر، اس کے شوہر کے والد، میرے والد، میرے سسر، ڈبل رشتے، کیوں بہو؟ اسے مخاطب کیا اور وہ عاجزی سے مسکرا دی۔ جب تک یہاں ہو برخوردار، مون ہنی ہی کر لو، ابھی فرصت بھی ہے اور کام کا بوجھ بھی نہیں ہے۔ سگار سلگائے، آپ تو پاپا بالکل ٹائم نہیں ہے، 2 ہفتے رہ کے ہیں میرے جانے کا۔ آپ کی بہو کا کاغذات نامہ مکمل ہے، شناختی کارڈ تک بنا ہوا ہے، سرکنوں کاغذات بنوانے ہیں ان کے، بس یہ دن اس میں نکل جائے۔ اگر چھوڑ کر چلا گیا تو بعد میں کون بنوائے گا؟ آپ کی بھی فلائٹ نزدیک ہے۔ پنکی اور جنید نے فون کر کے برا حال کر دیا ہے، ضریاب بہت اداس ہیں وہاں، وہ زین کے فائنل ٹرم ہے۔ سارا علی نے مسکرا کر انہیں دیکھا۔ ہماری ٹکٹیں ری نیو ہو گئی ہیں، میرا خیال ہے ہم لوگ ساتھ نکلیں گے، کیوں؟ انہوں نے علی اصغر کی جانب مسکرا کر دیکھا۔ سمیع کا سانس سینے میں تھم گیا۔ تنہائی، سناٹا، اکیلا پن۔ ضریاب نے ایک نگاہ ان پر ڈال کر باپ کو دیکھنا شروع کر دیا۔ ان کی بات کا جواب دیا ہی نہیں کرتا تھا، اور اب جب سسرال سے ہو کر آیا تھا، ایک نئی سوچ، ایک نیا کڑواپن ساتھ میں کھلنے لگا تھا۔ 900 چوہے کھا کر بلی حج کو چلی، بے گنوں کی لڑکی اتنے اچھے لڑکے کو پکڑا دی، خود بھی سر پکڑ کر روئے گی۔
समी जाने किस गहरी सोच में मुब्तला था। समी, तुम मुझे कितनी अजीज़ हो, तुम नहीं जानती बेटा। मैं तुम्हारे पास नहीं थी, मगर तुम हर लम्हा हर वक्त मेरे साथ साथ होती थी। जैन को मैं तुम समझती थी, फिर मेरी बेटी हुई, उसमें ने तुम्हारा पर तो बना लिया। अक्सर मैं उसे समन कह दिया करती थी। धीरे धीरे उसके बालों में हाथ फेरती सारा अली मैं अपनी ममता का, अपनी मोहब्बत का एहसास दिला रही थी। मुझे इसका अफसोस है कि तुम पढ़ नहीं सकी, तुम्हारा इंटरेस्ट नहीं था। मेरा इंटरेस्ट एक तल्ख सी मुस्कुराहट ने होंठों को छुआ। सोचने वाली बात है, जैसे किताबों से मोहब्बत होगी उसे तालीम में इंटरेस्ट ना होगा। ये कैसे हो सकता है? मुझे पढ़ने ही नहीं दिया गया, आगे पढ़ने ही नहीं दिया गया। काम काम काम, वहाँ जाकर अपनी इंग्लिश को बेहतर करना। अगर वो मौका मिले तो तालीम जारी कर लेना या फिर कोई हुनर सीख लेना। टाइम अच्छा गुजरेगा। ज़रिया बहुत अच्छा लड़का है, मैंने तुम्हारे लिए बेहतरीन इंतखाब किया है। तुम्हारी तमाम महरूमियों का दुखों का उजाला हो जाएगा। धीरे से उसका सर ऊंचा करके बाल संवारे। अजाला, उसका दिल चलने लगा। अजाला तो किसी भी चीज़ का मुमकिन नहीं रहा। मुझे तो अपना तबाहकुन मुस्तकबिल साफ नज़र आ रहा है। धीरे से नजर चुराई, तभी फ़ोन पैर बची। वो उससे जाने मतवज्जा होने लगी तो समी धीरे धीरे से उठकर बाहर आ गई। सगवार, संजीदा और थकी धीरे से लान में उतर गई। माली पौधों की सफाई और छटाई कर रहा था। दूसरा माली पौधों को पानी दे रहा था। चमकती हुई धूप ने लॉन का अहाता किया हुआ था। सर्दियाँ जा चुकी थी। बादाम और हार सिंगार के पेड़ों पर लगा बोड़ा वाली बहार का पता दे रहे थे। नन्ही कोपलों ने जामन को भी भर दिया था। धीरे धीरे वो दरख्तों बैलों को देखती गुजरने लगी। हर शजर पर बोर लगा दिया। जिन दिनों में ये बोर फूलों में बदल जाए, दरख्त पेड़ पौधे सब बहारों की आमद से भर जाते हैं। लान हरा भरा सर सबसे हो जाता है। चलते चलते वो इस पौधों के पास रुक गई। रंग बिरंग पौधों से लॉन में भरा हुआ था। ये अली असगर साहब का शौक था। धीरे से दो जानों होकर बैठी। उसे पौधे पर कभी बहार नहीं आती, उसे कभी खज़ां नहीं घेरती। सर्दी हो गर्मी हो, ये एक जैसा तन और मन के साथ रहता है। कैक्टस धीरे से उसको छुआ। एहतियात के बावजूद नन्हा सा कांटा पूर कर छू गया। उसकी और मेरी ज़िंदगी एक जैसी है, दूसरे समझते हैं। मेरी ज़िंदगी में बहार आ गई है। मैं खुशियों से माला माल हो गई हूँ। हर चीज़ मैसर है। दौलत में खेलती हूँ, मगर आंसू उसके अंदर गिरने लगे। बाज़ चीज़ों पर बहार कभी नहीं आती। उसकी उंगलियां धीरे धीरे कैक्टस के तने को छू रही थी। कुछ लोगों की किस्मत शाम में करीबा जैसी रहती है। ज़िंदगी ना उन्हें गुजारती है ना गुजरती है, बस ठहर जाती है। दिल जाने किस कर्ब व अज़ियत से गुजर रहा था। वजूद ने समझौते की चादर हर सू हर मुकाम ओढ़े रखी, बल्कि अब तो ये मुस्तकिल बुनियादों के साथ रहने लगी थी। धीरे से खड़ी हो गई। तो ये था आज के नावल के फर्स्ट पार्ट का एंड। कैसा लगा आप सबको नावल? कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। जैसे अभी तक मेरा चैनल लाइक या सब्सक्राइब नहीं किया तो कानी करके सब्सक्राइब माई चैनल एंड डोंट फॉरगेट टू प्रेस द बेल आइकन, ताकि आपको हर नए आने वाले नावल की खबर मिलती रहे। आप लोगों से मुलाकात होगी कल इस नावल के नेक्स्ट पार्ट के साथ। अल्लाह हाफिज़।